अस्सलाम वालेकुम जी, लाला जी व्लॉग्स में मैं आदिल इकबाल हाजिर हूँ। कोई टेंशन फ्री रहो, सब कुछ बेहतर हो सी हौसले नहीं चाहते अपने ते अस मुसलमान हाँ हिंदुआ ना साड़ा कोई जड़ा ना हमें इसमें सबक सिखाना कि मुसलमान नहीं कहता कदे तो हिंदू कहा गाय नाम शराब पीने वाले ते जरूरत पैने पर बॉर्डर पर भी जुड़ना पेसी आर्मी की सपोर्ट भी जुड़ना पेसी लिहाजा जड़ा ना हौसले जड़ा जवान अपने बुलंद रखन इंशाल्लाह बेहतर हो सी सब कुछ फैर करिए। हमारे पड़ोसी, हमारे नेबर, हमारे दोस्त, हमारे भाई उस्मान खालिद भट्ट साहब जो हैं, जो कि अब हमारे साथ नहीं रहे जी। और मैंने रात को भी जो वहाँ पे एक जंगी सूरत आ रही है उस पर मैंने काफ़ी वीडियोस लगाई हैं, जो काफ़ी ज़्यादा जो अपडेट्स मुझे मिलती रही हैं। लेकिन ये जो लास्ट वीडियो थी मेरी, वो यही खबर थी कि उस्मान जो है हमारे बिल्कुल पड़ोस पे, वो अब अल्लाह को प्यारे हो गए हुए हैं और उनका नमाज जनाजा पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 2:30 पे यानी कि दिन के 2:30 बजे अदा कर दिया गया है और उनको अपने आबाई गांव में सुपुर्द हाक कर दिया गया है जी, जो उनका अपना कब्रस्तान है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हम सभी को एक ना एक दिन मौत का जायका चखना है जी, और अल्लाह ताला की तरफ वापस लौट के जाना है। जितने भी हम इंसान हैं, जितने भी चरिंद परिंद हैं, जितने भी जानदार हैं, यानी कि हमको वापस तो जाना ही है। लेकिन इस तरह की जो हादसाती मौत है, और स्पेशली जो भारत की तरफ से जो इश्तियाल अंगेज़ी हो रही है और बिला जवाज़ फायरिंग हो रही है, बराबर लगातार फायरिंग हो रही है, जिसके नतीजे में उस्मान के साथ साथ जो उसामा इशरत नामी जो बिल्कुल यंग लड़का था, अभी 22-23 साल उसकी एज थी, और उस समेत उसकी 2 बहनें जो ज़िला बाग से है, डिस्ट्रिक्ट बाग जो है आज़ाद कश्मीर, वहाँ के वो मुकामी थे, वो भी अल्लाह को प्यारे हुए हैं। और उसके साथ साथ जो खरेटा सेक्टर है, वहाँ से भी 3-4 मज़ीद शहादतें जो हैं वो उनकी रिपोर्ट्स आई हैं जी, जिसमें एक छोटी बच्ची जो है उसका भी बताया जा रहा है 40 दिन की ज़िंदगी थी उसकी, और अपनी माँ समेत वो अल्लाह को प्यारी हो गई है जी। और उसके साथ साथ बाकी अगर बात की जाए मकबूजा कश्मीर ज़िला जो पुंछ है, जो सेक्टर, वहाँ पे बेशुमार कश्मीरी जो हैं वो भी अपनी जान की बाजी हार बैठे हैं जी, और अल्लाह को प्यारे हो गए हैं। और समझ लें तो दोनों अतराफ़ में जो कश्मीरी कम्यूनिटी है हमारी, वो इस वक्त इस पूरे मामले में वो सफ़र कर रही है जी, और अपनी जानों का नजराना पेश कर रही है। तो जो सूरत हाल बनी पड़ी है आपसे छुपी नहीं है, आप तो बेहतर जानते हैं कि जो हालात इस वक्त बने हुए हैं आज़ाद कश्मीर में। और ये जो लास्ट नाइट जो गुज़री है रात, ये किस तरह की गुज़री है, कितना नुकसान हुआ, मैंने अपनी वीडियोस में आपको बताया था पहले भी कि बेशुमार नुकसानात के खदशात हैं, लेकिन तब तक कोई फाइनल रिपोर्ट्स नहीं थी। तो इसलिए मैंने सोचा कि बेहतर है कि कोई भी चीज़ है उसकी तहकीक की जाए पहले, और उसको जिसे कहते हैं ना कि एक ऑथेंटिक चीज़ हो तो आप तक डिलीवर की जाए या आप तक पहुंचाई जाए। क्योंकि मेरे समेत बेशुमार हमारे जो कश्मीरी ओवरसीज़ भाई हैं, जो अपनी रोज़ी रोटी के लिए अपनी फैमिलीज़ को, बीवी बच्चों को, वालिदैन को छोड़ के बैरून ममालिक में अपने रोज़गार के सिलसिला में गए हुए हैं, उनको पैनिक करना, उनको परेशान करना अपनी इन बातों से या इस तरह की ख़बरों से, वो मकसद नहीं था। तो खैर, जो फाइनल आपने सुन लिया होगा, उस्मान जो हमारे बिल्कुल समझ लें कि हमारा 5 से 7 मिनट की वॉकिंग है जी। उस्मान का घर और हमारा घर है जो उसके दरमियान जो है डिस्टेंस है 5-6 मिनट समझ लें। अगर आप फिट हैं, सेहतमंद हैं, तो अगर आप पैदल चलें तो 5 से 6 मिनट की वॉकिंग बनती है। तो ये समझ लें कि कोई दूर दराज की बात नहीं है, बिल्कुल घर में ही ऐसा हुआ है। तो देख लें फिर ये नुकसान कौन भरेगा, इसका ज़िम्मेदार कौन है। अब तो ये कश्मीरी लाखों की तादाद से, जब से 1947 के बाद जब से ये सेपरेशन हुई है, तो ये इशू चला आ रहा है। तो लाखों कश्मीरियों ने अपनी जानें जो हैं वो दे बैठे हैं जी कश्मीर की खातिर। तो अब उस्मान जो है वो उस लिस्ट में आ चुका है, उन शहीदों की लिस्ट में, और अल्लाह ताला उसको एक शहीदों का रुतबा अता फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला और फा मकाम अता फरमाए। और उस्मान के साथ साथ जितने भी कश्मीरी या पाकिस्तानी इंडियन फायरिंग और उसकी जो जारियत जारी है उसकी निशाना बने हैं, उनकी ज़द में आए हैं, और अल्लाह ताला उन सभी की फैमिलीज़ को सब्र अता फरमाए और हिम्मत अता फरमाएँ जी। और स्पेशली जो हमारे लिए, हमारी जानों की हिफाजत के लिए जो फ्रंट लाइन पे जो इस वक्त दुश्मन का मुकाबला कर रहे हैं जी, अल्लाह ताला उनको हिम्मत और उनके हौसले जो हैं वो बुलंद करें। क्योंकि अब आज की रात जो आने वाली है, समझ लें कि पाकिस्तान इस वक्त अभी शाम का वक्त है, लेकिन रात को क्या मनाज़र होंगे दोबारा से, ये कोई भी नहीं जानता जी। और कल तक उस्मान हमारे साथ मौजूद था, ज़िंदा सलामत। उसकी मैं एक ऑडियो जो है वो भी प्ले करूँगा, आपने वो भी सुन लेनी है।
اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ عثمان جو ہے ہمارا بھائی، اس کی شادی ہوئی تھی جی فیبروری میں، اسی سال 2025 کے دوسرے مہینے میں. تو ابھی 2-3 مہینے اس کی جو ہے وہ شادی ہوئی ہے. لیکن اپنی زندگی کے ایک عام انسان، عام شہری جو ہوتا ہے، شریف شہری، وہ کتنے خواب سجائے بیٹھے ہوئے ہوتا ہے، لیکن اچانک سے پوری رات جاگنے کے بعد، پوری رات آوازیں سننے کے بعد، پوری رات اپنوں کی حفاظت کرنے کے بعد جب آپ کا موت کا فرشتہ آ جاتا ہے تو آپ پھر کہیں بھی بھاگ نہیں سکتے. تو سیم اسی طرح عثمان کے ساتھ بھی ہوا کہ پوری رات جاگنے کے بعد جب وہ مطلب باہر نکلا، فجر کے بعد کا وقت تھا، تو اچانک سے انڈیا کی بھارت کی طرف سے جو گولہ بارود ہے وہ آ کے سمجھ لیں کہ مکان کے باہر ہی پڑا، جس کے نتیجے میں وہ اس کو زخم آئے. اور جو لوکل ہاسپٹل ہے جو ڈسٹرکٹ کوٹلی کا، وہاں اس کو لے کے جایا جا رہا تھا، لیکن وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اپنے حالت حقیقی سے جا ملا جی. اور ہماری دعا ہے کہ اس کے بعد والدین کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے، اور جتنے بھی باقی کے جو چھوٹے بچے، خواتین، بوڑھے، جتنے بھی نوجوان شہید ہو رہے ہیں یا شہید ہو چکے ہیں یا اس مشکل میں مبتلا ہیں، جو سچویشن بنی ہوئی ہے ابھی آزاد کشمیر میں، بے شمار جو لائن آف کنٹرول کے جتنے بھی سیکٹرز ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور مزید اس طرح کی جانی نقصان سے بچائے. تو باقی جو میں نے ذکر کیا ہے کہ اسامہ عشرت نامی جو جوان لڑکا، بیچارہ اتنا خوبصورت لڑکا، ابھی اس کی 8 دن پہلے شادی ہوئی ہے. اس کی ماں کا میں نے انٹرویو بھی سنا ہے، تو وہ بھی کافی زیادہ پریشان ہے. ضلع باغ سے، وہ ان کے گاؤں کا نام پتہ نہیں کیا ہے، لیکن ڈسٹرکٹ باغ سے ان کا تعلق ہے. اور وہ بھی لاسٹ نائٹ اس فائرنگ سے جو ہے نا اپنی اسامہ جو ہے وہ اپنی 2 چھوٹی بہنوں سمیت، وہ تینوں بہن بھائی جو ہیں وہ اللہ کو پیارے ہو گئے جی. اور اسامہ کی شادی بھی بتایا جا رہا ہے کہ 8 دن پہلے ابھی ہوئی ہے. تو 8 دن پہلے ایک بندہ اپنے شادی کے بندھن میں وہ بندہ ہے، اور اس کی کتنے خواب ہوئے ہوگے. یہ چیزیں سوچ کے نا، تصور کر کے، امیجن کر کے بہت تکلیف ملتی ہے کہ کشمیریوں کو ہی کیوں قربانی کے لیے چنا جاتا ہے جی دونوں اطراف میں. تو یہ ایک بہت سمجھ لیں کہ دکھ بھری داستانیں ہیں ان کی، اگر آپ دیکھیں جو شہید ہوئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو شہیدوں کا رتبہ عطا فرمائے جی. ہماری یہی دعا ہے. اور اس میں ہمارے خاندان، ہمارے پیرنٹس، ہمارے بہن بھائی، ہمارے سمجھ لیں، میں یہ جو عثمان پہ ویڈیو بنا رہا ہوں اسپیشلی، یہ بھی کوئی دور دراز کا کیس نہیں ہے جی. یہ بالکل ہمارے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ گھر کے قریب ہے. اور جس گولہ بارود سے یہ زخمی ہوا عثمان اور پھر اپنی جان گنوا بیٹھا، وہ ہمارے گھروں سے، ہماری زمینوں سے، ہمارا جو جہاں ہم رہتے ہیں، ہمارے اوپر سے گزر کے گیا جی وہ. لیکن وہ کہتے ہیں نا، جب فرشتہ آ جاتا ہے تو وہ کسی بھی طرح سے ایک بہانہ بنتا ہے، اور جس کا نمبر ہوتا ہے، جس کا ٹائم پورا ہوتا ہے، وہ اس کو جانا پڑتا ہے جی اپنے رب کے پاس. تو یہ تھا. تو باقی یہ ہے کہ آپ ہمیشہ سے میں یہی کہتا ہوں کہ ہمت نہ ہاریں، حوصلے رکھیں. اور جیسا کہ عثمان کی وائس ریکارڈنگ بھی آپ نے سنی ہے، واٹس ایپ پہ یہ اپنے دوستوں کے ساتھ لگا ہوا تھا اسی لاسٹ نائٹ کو. اور میرا جو بھائی ہے اس کے ساتھ بھی اس کی کافی گپ شپ ہوئی ہے، اور اس کا کافی اچھا دوست بھی تھا عثمان. تو وہ یہی کہہ رہا تھا کہ پاک آرمی کو جب بھی ہماری ضرورت پڑے گی تو ہم چلے جائیں گے. اس کے اندر ایک جذبہ تھا جو سمجھ لیں کہ اس کی لاسٹ وائس ریکارڈنگ جو آپ نے سنی ہے. تو خیر اب وہ ہم میں نہیں رہا جی. تو باقی اس طرح کے کتنے کیسز ہیں آزاد کشمیر میں اور مقبوضہ کشمیر میں، ان ساروں پہ اگر ویڈیوز بنائی جائیں، آپ کو بتایا جائے تو بہت ایک لمبی لسٹ ہے جی. لیکن یہ ہے کہ یہ ایک ریسنٹ رپورٹ تھی، اس کا نماز جنازہ ادا کر دیا گیا جی اپنے یبائی گاؤں میں. تو اب اس کو یقیناً اس کی تدفین کا معاملہ بھی مکمل ہو چکا ہوگا. اللہ تعالیٰ، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور باقی اس کے گھر والوں کو صبر عطا فرمائے. اور جتنے بھی کشمیر میں شہید ہوئے ہیں جی، ان سبھی کی فیملیز کو اللہ تعالیٰ ہمت، صبر عطا فرمائے جی. اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی اچھی خبر کے ساتھ جی، جو کہ متوقع نہیں ہے، حالات سخت خراب ہیں، لیکن دیکھتے ہیں انشاءاللہ. اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اپنا اور اپنی فیملی کا خاص خیال رکھیں. ٹھیک ہے، پھر اللہ حافظ.